अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सैयदौन है। आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। भाई, ये जो पाकिस्तानी ड्रामे और सोशल मीडिया के ऊपर इस टाइम पे जो ट्रेंड्स पाकिस्तान की कम्युनिटीज़ में फ्लोट किए जा रहे हैं, उन गलीज़ ट्रेंड्स में से एक ट्रेंड जो है वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के, कि जिसको सोशल मीडिया के ऊपर और मेन स्ट्रीम मीडिया पे इतना नॉर्मल करके दिखाया गया है और एक ट्रेंड की शक्ल ये चीज़ इख्तियार कर गई है, एक फ़ैशन की शक्ल इख्तियार कर गई है। और लिबरलिज़म के नाम के ऊपर ये चीज़ ऐसी है कि ऐसी मूवीज़ और ड्रामे बनाए जा रहे हैं कि जहाँ पे एक बीवी उसने बाहर चक्कर चलाया और चक्कर चलाने के बाद ठोका ठाकी करने के बाद वापस जो है वो उसको दिखाया गया वो बड़ी मज़लूम है, उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और जो हस्बैंड है उसका बाद में उसने उसको माफ़ कर दिया और बाद में वो हैप्पीली लिविंग हैप्पीली आफ्टर, और इस तरह की नॉर्मलाइज़ करके। और इसके ऊपर मैंने पहले भी यहाँ पे डिफरेंट वीडियोस के ज़रिए बात की है कि हर वो मुआशरे का गंद जो है कि जिसको ना हमारा कल्चर सपोर्ट करता है, ना रिवायात सपोर्ट करती हैं, ना हमारा दीन सपोर्ट करता है, और अभी से नहीं सदियों से सपोर्ट नहीं करते इन तमाम चीज़ों को। लेकिन इस टाइम पे जो एजेंडाज़ हैं उन लोगों के जो पाकिस्तान की इकॉनमी को सपोर्ट करते हैं, बिकॉज याद रखें एक बात कि IMF की जो शराइत होती हैं जब कोई भी मुल्क कर्ज़ा लेने जाता है तो एक शराइत वो होती हैं कि जो ऑन पेपर होती हैं कि आपने वो शराइत बिज़नेस और इकॉनमी से रिलेटेड होती हैं कि आपने ये रिफॉर्म्स लेके आने हैं अपनी इकनॉमिक पॉलिसीज़ के अंदर, आपने अपनी टैक्सेशन में ये रिफॉर्म्स लेके आने हैं, टैक्स आपने इतनी कलेक्शन करनी, ये तमाम वो शराइत हैं जो ऑन पेपर होती हैं लेकिन इसके अलावा बहुत से ऐसे एजेंडाज होते हैं जो कि उस कौम या उस मुल्क जो कि कर्ज़ा लेने वाला है उसकी कह लें कि मॉरल वैल्यूज़ या उसके मुआशरे में जो उसकी ट्रेडिशंस, कल्चर, जो दीन, ईमान, इन तमाम चीज़ों की अल्टरेशन भी उन शराइत में से एक शराइत होती है कि जो ऑन पेपर नहीं होती, लेकिन वो वर्बल एजेंडाज़ और हिडन एजेंडाज़ होते हैं उन लोगों के जो आपको पैसे देते हैं। और बड़े सक्सेसफुल और कामयाब तरीके से सालों से, दहाइयों से ये एजेंडाज़ जो हैं ये ख़ास तौर पे हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए पाकिस्तान की ये जो मुआशरा है हमारा, इसके अंदर बड़े कामयाबी से फ़्लोट करने वालों ने इन एजेंडाज़ को फ़्लोट भी करवाया है और लोगों को एक्सेप्ट और अडाप्ट भी करवाया है। अब इस टाइम पे क्या है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स, और ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर मतलब कि शादी होती है हस्बैंड वाइफ की और इसमें सिर्फ ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स महदूद अरेंज मैरिज तक नहीं है, बल्कि बहुत से ऐसे केसेस हैं जहाँ पे माँ बाप से लड़ के जो है वो लड़का लड़की ने शादी की और शादी करने के 1-2 साल के बाद जो है वो या हस्बैंड का बाहर कहीं चक्कर चल गया और या बीवी का बाहर कहीं चक्कर चल गया। तो इसको एक तो नॉर्मलाइज करके दिखाया गया और उसके बाद फिर बहुत से ऐसे सोशल मीडिया पे फ़िलासफ़र्स बैठे हैं, बहुत से ऐसे कह लें कि ज्ञानी बैठे हैं कि जो इसको जस्टिफाई करने के लिए रीज़न्स प्रेजेंट करते हैं। यानी मिसाल के तौर पे आप बहुत से ऐसे काउंसलर्स या वो लोग जो कि ज्ञान बांटते हैं, रिलेशनशिप एडवाइस देते हैं, उनसे अगर आप पूछें ना तो अक्सर आपने देखा होगा सोशल मीडिया के ऊपर तो वो इस चीज़ को बड़ा इन डेप्थ जाके बड़ा कि जी ये ऐसे होता है तो हस्बैंड अगर टाइम नहीं देता तो वो ये नहीं देता, तो वो औरत है तो उसने टाइम लेना होता है, या अगर बीवी जो है वो ये नहीं करती वो नहीं करती, तो बड़े दकीक नुक्तों को तलाश करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि इस वजह से बीवी बाहर ठोका ठाकी कर रही है या खामंद या हस्बैंड बाहर ठोका ठाकी कर रहा है। लेकिन ये जो तमाम चीज़ें हैं ये सब बकवास है। असल वजह जो होती है ना एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की, अगर आप बाहर जो है वो ठोका ठाकी, उसमें सिर्फ एक वजह और एक लफ्ज़ में इसको मैं आपको बताऊंगा, वो होता है कीड़ा, वो होती है चुल। ठीक है, यानी ये जितनी भी चीज़ें हैं ना कि हस्बैंड टाइम नहीं दे रहा, वो ये नहीं हुआ, वो उसके इमोशंस को नहीं समझ रहा, तो बीवी उसके इमोशंस को नहीं समझ रही, तो ये नहीं, भाईजान ये सिर्फ होता है कीड़ा। जिस बंदे च कीड़ा होएगा तुम जो मर्जी कर लो, उन्हें बाहर ठोका ठाकी करनी है। जिस बंदे च कीड़ा नहीं ना वो नहीं करेगा, वो लॉयल रहेगा। ठीक है, तो ये कह लें कि इसमें फॉल्ट किसका है? ऑब्वियसली मुआशरा, अगर जिस तरह का मुआशरा होता है ना वो उस तरह की बात को अडाप्ट करता है। अगर पाकिस्तानी ड्रामों के अंदर ये चीज़ दिखाई जा रही है, हर दूसरे ड्रामे के अंदर जो बीवी है उसको बाहर कहीं ना कहीं चक्कर है, वो मुंह मार रही है, या हस्बैंड जो है वो उसकी शादी हो गई है लेकिन वो बाहर मुंह मार रहा है, इस चीज़ को नॉर्मलाइज करके दिखाया गया है, तो पाकिस्तानी मुआशरा इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा है ना, देखा जा रहा है। ये वीडियोज़ जब यूट्यूब पर पोस्ट होती हैं इस तरह के गलीज़ और घटिया ड्रामों की, तो दो घंटे के अंदर मिलियन व्यूज़ प्लस टप जाती हैं वीडियोज़। तो ये कौन देख रहा है? ये को बॉट्स तो इन्होंने लगाई नहीं हुई है, गोरे तो देख नहीं रहे आपके ड्रामे, आप ही देख रहे हैं ना, आप ही को पसंद आ रहे हैं और आपको लगता है ये सब चीज़ें बड़ी नॉर्मल है, ऐसे होता है। आपकी फैंटसी, यानी एक फैंटसाइज कर दिया हुआ है कि शादी के बाद बाहर ठोका ठाकी एक फैंटसी है, तो बाद ठोका ठाकी करने तो बाद वापस आके माफ़ी भी मांग लेनी है,
پھر اگر واپس آ کے معافی مانگنی ہے، اور معافی اگر عورت نے ٹھوکا ٹھاکی کی ہے اور ہسبینڈ اگر معافی نہیں دے رہا تو پھر ہسبینڈ کو اس ڈرامے میں گندا دکھایا گیا کہ یار بڑا گندا آدمی، بڑا فضول آدمی ہے، انہوں تمیز نہیں، انہوں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، یا ہسبینڈ اگر واپس آ کے معافی مانگ رہے ہیں، تو یہ تمام وہ چیزیں جو ہیں، یہ ہم جیسے میں نے پہلے کہا، نہ ہمارے مورل ویلیوز، نہ ہماری ٹریڈیشنز، نہ ہمارا کلچر، کوئی بھی چیز اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتی. اور اس میں صرف جو ہے وہ کیڑا ہوتا ہے اور کچھ نہیں، چل ہوتی ہے، ہوس، لسٹ جس کو بولتے ہیں. یعنی کہ یہ برائی ہے، یہ کوئی چھوٹی برائی نہیں ہے، یہ بہت بڑی برائی ہے. یہ اگر ہمیں لگتا ہے کہ خاص طور پہ، ہاں اگر آپ سنگل ہیں اور باہر جو ہے وہ آپ منہ مار رہے ہیں، تو وہ بھی آبویسلی اس کے اوپر بھی میں نے پہلے بات کی ہے کہ بچوں کی جلدی شادیاں کر دیں، کیونکہ تقریباً 99% بچوں کو ایک سرٹن ایج کے اندر، خاص طور پہ 18-20 سال کی عمر میں، لڑکا لڑکی دونوں کو ایک دفعہ پیار ہوتا ضرور ہے، اور ان کو ایک ایسا بندہ، وہ سوچتے ہیں کہ اچھا اس بندے سے ہماری شادی ہو جانی چاہیے. آبویسلی اس ٹائم پہ بلوغت ہوتی ہے، وہ جوان ہو رہے ہیں، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، ایک سیکشول بایولوجیکل نیڈ بھی ان کی ہے، شادی کر دیں آپ ان کی، ٹھیک ہے. تو بائی دا ٹائم آپ وہ اپنے 30s میں جائیں گے، وہ ایک 10 سال کا عرصہ ایک رسپانسبل لائف گزار کے ایک تجربہ ان کو ہو چکا ہوگا، اور ارلی ایج میں وہ آبویسلی وہ ریپروڈیوس بھی کریں گے، بچے بھی ان کے ہوں گے، جب ان کے بچے تھوڑے بڑے ہوں گے وہ بھی ینگ ہوں گے. تو جو اسلام نے تو جو سسٹم ہمیں دیا ہے، فیملی سسٹم، اس سے تو خوبصورت بات ہی کوئی نہیں ہے نا، کیونکہ اسلام یا دین ایک لائف سٹائل ہے بیسکلی. ہم نے صرف اس کو مسجدوں اور نمازوں اور روزوں تک محدود کر دیا، یہ ایک اور ٹاپک ہے. لیکن اس کے باوجود یہ جو سسٹم چل پڑا ہے، میں کہتا ہوں کہ شادی شدہ لوگ جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں، میں پہلے بات کر رہا تھا کہ کنوارے جو لوگ ایسی حرکتیں کرتے ہیں، چلے وہ تو، شادی شدہ لوگ جب ایسی حرکتیں کرتے ہیں تو یاد رکھیں، خاص طور پہ اگر آپ کے بچے ہیں تو سب سے بڑا ظلم اپنے بچوں کے ساتھ آپ کر رہے ہیں. یعنی اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ایک شادی شدہ مرد ہے، باہر منہ مار رہا ہے، کسی عورت کے ساتھ اس کا افیئر ہے، اور وہ اپنی بیوی کو چیٹ کر رہا ہے. میں کہتا ہوں وہ اپنی بیوی کو نہیں چیٹ کر رہا، بلکہ سب سے پہلے وہ اپنے بچوں کو چیٹ کر رہا ہے، اس کے بعد وہ اپنی بیوی کو چیٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ کیونکہ وہ کسی ایک شخص کو نہیں چیٹ کر رہا، وہ پورے خاندان کو چیٹ کر رہا ہے. اگر ایک بیوی ہے اور اس کے بچے ہیں، اس کا شوہر، اور وہ باہر کسی میں انٹرسٹڈ ہے، یا باہر کہیں منہ مار رہی ہے، ٹھوکا ٹھاکی کر رہی ہے، تو وہ صرف سب سے پہلے تو وہ اپنی اولاد کے ساتھ دھوکا کر رہی ہے، اس کے بعد وہ اپنے خاوند، اپنے شوہر کے ساتھ دھوکا کر رہی ہے، اس کے بعد وہ اپنے گھر والوں، اپنے میکے والوں کے ساتھ دھوکا کر رہی ہے، اور پھر اپنے سسرال کے ساتھ دھوکا کر رہی ہے. تو شادی شدہ لوگ جب اس طرح کی جو ہے وہ ڈرامے بازی کرتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ پھر کتنے خاندانوں کے ساتھ جو ہے وہ، مجھے لفظ کہنا نہیں چاہیے لیکن وہ کہتے ہیں پنجابی میں، بھین یقیدہ برانڈڈ واجہ بجا رہے ہوتے ہیں. تو یہ نہیں کرنا چاہیے یہ. لیکن قصور آپ کا بھی نہیں ہے، آپ کا خیر ہے قصور، جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس طرح کی چیزوں کو آپ اڈاپٹ کرتے ہیں، لیکن آپ سے زیادہ قصور جو ہے وہ ان کا ہے کہ جو باہر کے ان ایجنڈاز کو، واہیات ایجنڈاز کو امپورٹ کرتے ہیں پاکستان میں، اور ان کی جو پارکنگ ہوتی ہے، یہ جو پارک کیے جاتے ہیں ایجنڈاز، اور جہاں سے یہ ٹیک آف کر کے آپ کی سوسائٹیز میں جاتے ہیں، وہ آپ کا نیشنل میڈیا ہے، اور اس کے بعد پھر سوشل میڈیا ہے، فیملی ویلاگنگ، اور یہ وہ تمام ڈرامے بازیاں کہ جس کے اوپر آج آپ دیکھیں کہ 90% ہماری خواتین جو ہیں وہ ایڈکٹیڈ، نشہ بن چکے ہیں ان کا. تو آئی ریلی وانٹیڈ کہ یہ ایک ایسا ایشو اور ایسا ایک ٹاپک ہے کہ جس کے اوپر میں بات کروں، اور میں ہر ویڈیو میں تقریباً، کیونکہ یہ نیا چینل ہے، اس کے اوپر نئی ویڈیوز ہم اب ڈال رہے ہیں، میں نے یہ کوشش کی ہے. اور پہلے آلریڈی ہمارے ماشاءاللہ سکسیسفل سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ٹریڈنگ انویسٹنگ مارکیٹ سے ریلیٹڈ، لیکن ان پلیٹ فارمز کے اوپر اگر میں یہ بات کرتا ہوں تو زیادتی میرے فالوورز کے ساتھ جو ان پلیٹ فارمز پہ ہیں ہوگی، بیکاز وہ لوگ چاہتے ہیں کہ میں ان کے لیے ٹریڈنگ انویسٹنگ مارکیٹس کا کانٹینٹ لے کے جاؤں. تو یہ ایک میری اپنی خواہش اور اپنی ایک چاہت کہ جہاں پہ میں ہمارے سوشل ایشوز جو ہیں ان کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں، ان کے اوپر اپنی اوپینین، اپنی بات کرنا چاہتا ہوں. جیسے آپ نے مجھے وہاں سپورٹ کیا، امید کرتا ہوں آپ یہاں بھی مجھے سپورٹ کریں گے. خیال رکھیں اپنا. ویڈیو اگر پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن پر کلک کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا. شکر گزار ہوں اپنے وقت نکالا ہے ویڈیو دیکھنے کے لیے. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.